जनाब आसिफ अली जरदारी साहब। बेटी सीधी बात खपे, इधर उधर की ना खपे। जी जी। ये सारी बातें ठीक हैं, लेकिन ये चादर और चोरी ये क्या है? सर आप समझ गए। सर दोवां साइडां तो कल्ले खेड़दे जे। आप जेदा शतरंज की बात कर रहे हो। जी जी। जरदारी साहब हमेशा से दोनों साइड से खेलते हैं। जरदारी साहब घोड़ा सिर्फ 2.5 चलना ही चलता या कि दलुत्ती भी मारदा? तू घोड़े दे पिछों लंघ के ते वेख। जरदारी साहब ने स्ट्रीट स्मार्ट सेल्फ मेड ता सेल्फ स्टार्ट। अगर मिल जाए नंबर गेम एवरीवन इज पुट टू शेम। सेनेट में बजाएंगे बैंड, बाकी रह गया शेम ऑफ हैंड। यार शेम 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 लगाई हुई है कि भट्टी साहब कछे चा आगे ने। शेम शेम शेम। भट्टी साहब जब हेनरी फोर्ड ने अपनी ज़िंदगी शुरू की थी तो उसके पास टायर भी नहीं था। हेनरी फोर्ड के पास सरे महल भी नहीं था। सरे महल तो मेरा कभी था भी नहीं, मुझे तो पता भी नहीं उसका कुछ। लेकिन जब वो बेचने की बारी आई तो आपने पैसे वसूल कर लिए। सर बचपन च फिल्मां च भी आते रहे हो तुसी। अक्सर कहा जाता है कि सालगिरह फिल्म में काम किया, जी। ऐसी बात नहीं है। जरदारी साहब मौजूद हैं, आपने किया था सालगिरह में? मैं सालगिरह पे क्यों काम करूँगा? मैं केक बेचता, मेरी बेकरी है। ख़वातीन व हज़रात, जरदारी साहब ने सिर्फ एक फिल्म में काम किया है और वो भी फ्लॉप हो गई थी। और उस फिल्म का नाम है मंजिल दूर नहीं। सालगिरह नहीं, मंजिल दूर नहीं। वाह वाह, इन्हां लई वाकई मंजिल दूर नहीं सी। आपकी भी कोई फिल्म फ्लॉप हो सकती है। नहीं, ये मुझे वैसे पहली मर्तबा अजीब सा लगा है। ना उसका प्रोड्यूसर मैं था, ना उसका डिस्ट्रीब्यूटर मैं था। जब प्रोड्यूसर और डिस्ट्रीब्यूटर मैं नहीं हूँगा। अच्छा सर। बेटी साहब ये घोड़ा है जी, ये बड़ा मुँहज़ोर घोड़ा है। पीपल्स पार्टी भी एक मुँहज़ोर घोड़ा है। लेकिन सर आपने क्या काबू किया हुआ है? एक वसीयत पे आपने इस मुँह जोर घोड़े को क्या काबू किया है? बड़ी वसीयत आमोज गल की थी। घोड़ा भी हो रखे जिन्होंने पट्ठे ना पाने पे। अच्छा सर, बेटी साहब आपको पता नहीं, आई हेट यू। सुना है जी कि आप हाई स्कूल में फेल हो गए थे। नहीं सर, इसमें इतने सादत हसन मंटो साहब इतने बड़े अफसाना निगार, वो 3 मरतबा मैट्रिक में फेल हुए और फिर उर्दू में भी फेल हो गए। और जावेद इकबाल, इलामा इकबाल साहब के बेटे जस्टिस जावेद इकबाल साहब, वो भी फेल हो गए। जस्टिस जावेद इकबाल मैं खुश होने लगा था, लेकिन उनका अफसोस हुआ वो इलामा इकबाल के बेटे का। ये वही है सर। अच्छा नहीं, एक मैं समझे वो दूसरे वाले जावेद मंटो साहब, वो जो मैनू पेड़े लगते हैं। वो कौन? नायब सर बड़े आप ईमान से न कसम से। बेटी साहब सबका बताएंगे, आप अपना नहीं बताएंगे। सर पूछ ले। नहीं जी, भट्टी कभी फेल ही नहीं हो सकता जनाब। क्यों? वो भट्टी फेल होवे तो मास्टर का अंगूठा ला दिंदा। हाँ जी, और डरदा ही पास कर दिंदा। भट्टी नूं पुछो ना कि होमवर्क कीता है, वो कहंदा होमवर्क नहीं कीता, हेड मास्टर नूं कुट लांगे। यार बट जी, अल्लाह का खुदा का खौफ करें, मास्टर का भट्टी तो पेपर नहीं दिंदा। ओ यार जेदा जी, भट्टी स्कूल च पेपर नहीं दिंदा, मास्टर ते पर्चा दे दिंदा। मैं देख रहा हूँ, अब मैं देख रहा हूँ कि वो जो भी बातें कर रहे हैं आप इंजॉय कर रहे हैं, स्पेशली मेरे खिलाफ। बिल्कुल। भट्टी साहब आपको मैं बताऊँ, आप उन चंद लोगों में से हैं जी जी जिनको इस दुनिया में होना ही नहीं चाहिए था। अच्छा जरदारी साहब, थाडी जिहड़ी PDM है ना, इहदा भी अजीब ही हाल है। कोई भी गल एक दूजे नाल रलन ही नहीं डई भट्टी साहब। कैसे? ओ जी, फाया इस पासे, फोड़ा उस पासे, रेड़ा इस पासे, घोड़ा उस पासे, मैच इस पासे, मार्च उस पासे, इलेक्शन इस पासे, इनकलाब उस पासे, तहरीक इस पासे, तबर्रक उस पासे, अदम इस पासे, इतमाद उस पासे। मैं थोड़ी इट तो इट बजा देनी थी। पहले मेरे दुबई भी नहीं जाना, मैं दस पहले भी आपने बजाई थी। भट्टी नूं इट कड्ढना केड़ी मुश्किल है? भट्टी तो हाथ मिलावे अगले दी बांह कट दी। भट्टी तो इट चुक के दस देंदे ने किहड़े भट्टी दी है। सर वैसे इस वक्त तक जितना आप खेल चुके हैं जी इस मुल्क के साथ, मजा ले रहे हो आज? दिल की ख्वाहिश पूरी हुई है। सर जीत आप ही रहे हैं, ये मैंने मान लिया। सिंध माशाल्लाह आपके पास जी,
زیرو پرفارمنس اور زیرو گورننس کے باوجود سندھ میں بھٹو زندہ ہے، باقی سب فوت ہو گئے۔ زیرو گورننس کیسے؟ بھٹی صاحب ہم نے اتنے اچھے ہاسپٹل وہاں پر بنائے ہیں۔ سر آپ اپنا علاج کیوں نہیں کرواتے وہاں؟ اتنے بڑے زیرک انسان کو بلا کر آپ یہ نہیں کہتے کہ آپ نے حقوق بلوچستان پیکج دیا، آپ نے گلگت بلتستان کو صوبہ بنایا، آپ نے 18ویں ترمیم کے ذریعے ڈیمولیشن اور پار کیا، اس پر بات نہیں کرتے۔ سارے بیزار صاحب نے اکے ہی رہندے نے، انہاں دے مرود چو کیڑا نکلے تادک کے نہ نکلے تادک کے۔ اچھا بالکل پروفیسر صاحب میں آپ کی بات ٹھیک کرتا ہوں، واقعی حقوق بلوچستان NFC ایوارڈ، جی بی کو صوبہ بنانا، NFC ایوارڈ، ہاں لیکن اسی تے اعلان کرنا سی، بڑھانا تو انہاں نے سی، لیکن سر ایک حالی بات تک تو نہیں بڑھیا۔ ایک بات 18ویں ترمیم سے مجھے کئی تحفظات ہیں۔ آپ نے ایک نواز شریف صاحب کو 30 مرتبہ وزیر اعظم بننا تھا، ہاں جی، آپ کو اپنا ایک سیف ہیون ڈکلیئر کرنا تھا، یعنی ایک جنت سندھ، ایک صوبہ، سارے اختیارات لے کے چلے گئے، تیاری تھی کوئی نہیں۔ اب جو حال ہو رہا ہے صوبوں کا وہ آپ کے سامنے ہے۔ مجھے پتا تھا آپ کو 18ویں ترمیم سے تھوڑا سا اعتراض ضرور کیوں؟ ہوگا۔ کیسے پتا تھا؟ ایک چھوٹا سا ایک کپتا سا عمران آپ کے اندر بھی ہے۔ ان باتوں سے ہٹ کے عوام کے حقوق ان کو دے دینا آپ کی نظر میں کیسا ہے؟ اچھا پروفیسر صاحب ایک سوال میرا بھی آپ سے ہے، دل تو نہیں کر رہا لیکن ایک سوال، کبھی آپ سندھ گئے؟ جی میں نہیں یہ انہوں نے گھر نہیں بڑھن دیں، سندھ کتے جانا ہے؟ جی گیا ہوں۔ اچھا سندھ میں کتنے حقوق عوام کو ملے ہوئے ہیں؟ بٹی صاحب یہ پورے ملک کی بات کیا کریں، ایک صوبے کو فوکس مت کریں۔ اس لیے کر رہا ہوں کہ 13 سال سے مسلسل سندھ پر حکومت ہے پیپلز پارٹی کی، 4 مرتبہ حکومت کر چکی ہیں مرکز میں۔ اس کے بعد میرا اتنا تو حق بنتا ہے پروفیسر قریب العزت صاحب، اللہ آپ کو عزت قریب سے گزر گئی، تو اتنا تو حق بنتا ہے کہ میں پوچھ سکوں۔ بھی حکومت دا یہ سوال ہے، بچوں بچوں کھائی جو، اتر گلا پائی جو، منہ سے لپیٹ کے ٹائم ٹپائی جو، پوچھے کوئی دوائی دا، پوچھے کوئی مہنگائی دا، نیب نو کہہ کے اندر کروائی جاؤ۔ یار خدا بٹ صاحب، سر ویسے سوال میں نے ایک پوچھا تھا کہ بغیر پرفارمنس اور گورننس کے آپ کیسے جیت جاتے ہیں؟ عمران خان تو پوچھو۔ اب بٹی صاحب آپ نہیں بولو گے، اب منہ میں گرم آلو آ گیا ہے نا، اب تو صرف کرو گے بولو گے۔ اچھا سر ایک اور سوال میں نے شروع میں پوچھا، پٹی صاحب بھی نہیں تھکن والے پوچھ کے چٹن گے، پٹی صاحب تے سائیکل تے بہ کے ٹرالے نہ تکا لایا ہوندا نا۔ سر ایک سوال پوچھا تھا کہ اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو پوچھ لوں، چال لیں سر۔ اچھا سر آپ کو چیس کا شوق ہے، یہ بھی پتہ چل گیا، 32 سال سے سیاست کا بھی آپ جو کھیل کھیل رہے ہیں وہ بھی پوری عوام کو بلکہ پوری دنیا کو پتہ ہے جی۔ یہ جو پولو بھی آپ کھیلتے ہیں وہ بھی گھوڑوں شوڑوں کا، اونٹنیوں بکریوں کا شوق؟ گھوڑوں بھائی اور کتوں پہ بیٹھ کے تھوڑی کھیلتے ہیں سر مائنڈ کر گیا۔ اچھا لیکن سر یہ آپ ایک باکسنگ کا بھی آپ کو شوق رہا ہے، یہ کیوں؟ بٹی صاحب کوئی بھی کھیل ہو، ہمارا اصول ایک ہے، کیا؟ ہم دشمن کو ہراتے نہیں، دشمن کو تھکاتے ہیں۔ یہ تو ہے، دشمن اور جیسے آج کل مولانا صاحب کو تھکا رہے ہیں۔ بٹی صاحب مولانا انگلی کٹوا کے شہیدوں میں آنا چاہتے ہیں۔ سر 2.5 سال سے وہ سٹرگل کر رہے ہیں، اکیلے اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں، تو اور کی کرن اور ہے کی آج بار بار کھلاڑی تولیا فران آندا انہوں ہن کپتان تے نہیں نہ بنا دے دا۔ مولانا صاحب کے لیے مارچ ایک رومانس ہے اور ہمارے لیے رسوائی ہے۔ ہم تو سر دھڑ کی بازی بھی بے نیازی سے لگا دیتے ہیں۔ واہ، نیازی سے نہیں، بازی بھی نیازی سے نہیں لگاتے، بے نیازی، کیا بات ہے۔ واہ واہ واہ۔ اچھا جرداری صاحب، اے اپوزیشن پہلے بھی عدم اعتماد لے کے آئی سی، بودے شودے واہ کے تے نمے کپڑے پا کے، پہلے بھی آئی سی متھے ٹکا لا کے، واہ بٹ جی واہ۔ مٹی چ مل گیا روپ جد شریکاں نے لے گنے چوپ، ہجے بھی آندی ہے یاد اے عدم اعتماد۔ آج کس شاید یہ سر سینٹ کی بات کر رہے ہیں، لیکن اس میں تو آپ کا کردار سینٹ کے چیئرمین کے خلاف مجھے پتہ ہے۔ میلاٹ مجھے مناسب موقع دیا جائے، میرے فاضل دوست نے پکے منہ سے چول ماری۔ سر چال چلیں۔ آپ کو پتہ ہے لیٹسٹ چال کیا چلی ہے؟ کیا سر؟
अपना मोहरा मरवा के दूजे दी क्वीन ले गया। सर ये तो आपने ठीक कहा है, बिलावल को वाकई आपने पीछे करके पीडीएम से निकल के और पता नहीं क्या क्या ले गए। जरदारी साहब मोहरों से याद आया, मोहरों की दर्द के लिए केड़ी पंजीरी खानी चाहिए? पंजीरी जो मर्जी है खा लो, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए एहतियात करना। यार भाई ये जरदारी सब वो मोरों की बात नहीं, वो मोरे और हैं, ये मोरे और हैं। कैसे यार? ये वो मोरे जिनको ये बैग पे रखते हैं। तेरा दिमाग तेरे मोरों में है या तेरे मैदे में? मैं कहा जरदारी साहब कल्ले ही खेड़ते रहते हो, कल्ले ही लड़ते रहते सारे ना, तुहानू डर डर नहीं लगता? आपको जरदारी साहब के मिजाज का पता है? नहीं जी। रेस्टोरेंट में खाना खा रहे थे, दो दोस्तों की लड़ाई हो गई, एक दोस्त ने बदतमीजी की, इन्होंने चाकू निकाला और उसके पीछे दौड़े। वो तो बड़ी मुश्किल से बचा। सर वो क्या वाकया है? वो दौड़ रहा था, जो उसके पीछे मैं चाकू लेके दौड़ा था, क्योंकि बिल उसने देना था। मैं कहते हैं बिल तेरा प्यो देगा। आप बड़े जुकीले हैं। सही गल है भट्टी साहब, वाकई बड़े बहादुर ने। तुहानू याद है जो सदारत च बैठे सन, ये कहते जे मैं इत्थों गया तो मैं एम्बुलेंस ही जावांगा। ये वो दूसरे लोग थे जो कहते थे आसिफ अली जरदारी जब अब ऐवान सदर से निकलेगा तो एम्बुलेंस से निकलेगा। बीमार थे, दुबई भी गए। वैसे दुबई के जितने टूर हैं तो रहने दें सर, वो अच्छा दुबई। ये दुबई की बात पे आपने मुझे कनखियों से देखा। दुबई कदू जानते हो? उसकी वजह ये थी कि हमारे पैसों पे आप दुबई खर्चे करते रहे, इसलिए देखा। जे मैं हुणे ਤੁਹਾਡਾ वॉलेट काट लवा ना ते विच मरुंडा खान जो के भी पैसे नहीं होते। दो बातें सुने, दो बातें मजे की सुने। हाँ जी हाँ जी। एक तो देखा है ना, मैं वॉलेट काट लवा, प्रैक्टिस। और दूसरा वाकई कोई पैसे नहीं रह गए सर, हुण जान बख्शी कर। भट्टी साहब नू पैसे रखने की लोड़ है, ते चपेड़ा मार के रेड़ी लुट लेते हैं। इन्होंने एक मर्तबा आलमे जवानी में खातून दलदल में फंस गई और इन्होंने जान पे खेल कर खातून को निकाला। वो खातून अगर आप देख लेते, आपने भी जान पे खेल जाना। देखो जी, कुड़ी नू दल दे विचों कढ लिया, जवानी दियां खुराकां खादियां होंदियां। तू ना लोकल हाथी, तू ना दलदल च फसी। क्यों? तेनू को पट्टी कढ़ सकता है। अच्छा। क्योंकि पट्टी ते सुंड तो फड़ के हाथी नलके नाल बन लेंदे। किस तरह बात करते हैं? इंज करके ना इंज पट्टी ते हाथी दा कंन ला के विच चौल पवा लेंदे ने। ਭੱਟੀ ਤਾਂ ਸ਼ੇਰ ਦੀ ਖੱਲ ਲਾ ਕੇ ਧੋਤੀ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਨਿਕਲ। पट्टी